आज तो सुबह सुबह ही बहुत बड़ी खबर सामने आई, यानी कि ब्रेकिंग न्यूज आई है और उसका बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। और शहबाज शरीफ अब मुकम्मल तौर पर फारिग हो गया है। पहले तो उसको ये था ना कि नून लीग से फारिग किया जा रहा है, कि सदारत का ओहदा वापस लिया जा रहा है। अब तो वजारत उज़्मा से भी उसको फारिग समझे। उसकी जो बत्ती थी गुल हो गई, उसका जो करंट था खत्म हो गया, उसका जो गुड बाय और टाटा था वो अब शुरू होने वाला है। क्योंकि अब बाकायदा तौर के ऊपर नवाज शरीफ के खसूसी अहकामात के ऊपर जो उनके समद्दी हैं उनका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसहाक डार को बाकायदा तौर के ऊपर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया। और इसका वाज़ेह और साफ मतलब यह है कि तमाम तर अख्तियारात, तमाम तर फैसले, तमाम तर बातें, तमाम तर मीटिंग्स को जो हैंडल करना होता है वो सब कुछ किसके हाथ में आ गया है जी? इसहाक डार साहब के हाथ में आ गया है। और अभी एक ये डमकली किस्म का एक हमारा वजीर आजम है शहबाज शरीफ, यानी कि ये कोई भी फैसला खुद नहीं कर पाएगा, कोई भी फैसला करने का अख्तियार इसके पास नहीं है। और एस्टेब्लिशमेंट को बड़ी नफरत है इस बंदे से, ये जो इसहाक डार है, क्योंकि इसने पाकिस्तान की मुआशरत का बेड़ा गर्क किया था। और अजीब बात है कि जितना एस्टेब्लिशमेंट को इससे नफरत है उतनी ही नवाज शरीफ को इस बंदे से मोहब्बत है। एस्टेब्लिशमेंट पे बड़ा दबाव डाला था, इसने बड़ा जोर लगाया था कि इसको आपने हर सूरत वजीर खजाना बनाना ही बनाना है। लेकिन एस्टेब्लिशमेंट नहीं मानी थी। उनको पता था कि ये बेड़ा गर्क करके रख देगा। जो 2-4 टके बचे पड़े हैं खजाने के अंदर, वो भी उनका नूर भी चट हो जाएगा, वो भी बर्बाद हो जाएंगे, वो भी तबाह बर्बाद हो जाएंगे। तो इसलिए इसको नहीं बनाया गया था। लेकिन अब क्योंकि नवाज शरीफ को नजर आ गया, उसको पता चल गया कि जी अवाम तो हमारे साथ ही नहीं खड़ी हुई है, अब तो हमें एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए अभी आप देखिए कि 1-2 दिन पहले फिर वो जो राणा सनाउल्लाह थे, आपको याद होगा मैंने आपको वीडियोस के अंदर बताया था कि उसने कहा था जी हम बहुत जल्द एक बयानिया लेके आ रहे हैं। तो ये बयानिया जी आ गया है। और बयानिया क्या है कि हमने एंटी एस्टेब्लिशमेंट चलना है। और उसके लिए पहला जो पत्ता था वो फेंक दिया गया है कि अब शहबाज शरीफ को साइड पे लगा के, खड्डे लाइन लगा के, उसका जो समद्दी है नवाज शरीफ का, उसको अब जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है वो लगा दिया गया है। और इसका बाकायदा नोटिफिकेशन भी निकल आया। अब जो मियां जावेद लतीफ थे, उनकी भी मैंने आपको कई बार बात बताई थी। वो कहते थे कि जी हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े हुए हैं और हमें इनके साथ खड़ा नहीं होना चाहिए। हमारे जो वोटर थे, सपोर्टर थे, हमें छोड़ के चले गए हैं। और नवाज शरीफ को भी हमने ये बात समझाई है। और अब नवाज शरीफ को ये बात समझ में आई है। पहले उनको डील करते वक्त समझ नहीं आती थी, हम बार बार समझाते थे कि उल्टा नुकसान होगा, उल्टे वोटर सपोर्टर नाराज हो जाएंगे, उल्टा पार्टी टूट जाएगी, पार्टी तितर बितर हो जाएगी। मगर नवाज शरीफ को समझ नहीं आता था। अब नवाज शरीफ को समझ आ गया। और वैसे भी इसहाक डार नवाज शरीफ का सबसे ज्यादा पसंदीदा और एस्टेब्लिशमेंट का सबसे नापसंदीदा तरीन शख्स है। और इस बंदे के ऊपर अब फड्डा होगा, इस बंदे के ऊपर अब लड़ाई होगी। और आपको यह भी बता दूं कि जब तक नवाज शरीफ की हुकूमत रही, जब तक नवाज शरीफ इक्तदार में रहा है, यही बंदा सबसे ताकतवर हुआ करता था इसहाक डार। यानी कि नवाज शरीफ इसके बगैर, इसके पूछे बगैर ना फैसला करता था, ना पॉलिसी बनाता था, ना कोई बात करता था, ना कोई मीटिंग करता था, ना कोई डील करता था, ना कोई समझौता करता था। अब लास्ट जो डील होती रही थी ये नवाज शरीफ को वापस लाने की, तो उस डील के अंदर भी नवाज शरीफ ने सबसे आगे इसहाक डार को रखा हुआ था। और इसहाक डार ही सारे मामला सेट करता रहा था, यही सारे मामला को ठीक करता रहा था। और फिर अब ये इसहाक डार को नवाज शरीफ खोल के सामने ले आए हैं। तो अब इनकी जो गेम है वो बड़ी जबरदस्त होने जा रही है। अब आने वाले दिनों के हवाले से और क्या कुछ होने जा रहा है और मामला जो इनके बारे वो कितने सख्त होने जा रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब जो पीटीआई है वो किस तरह से मैदान में आने जा रही है, उनकी कुछ और तरीन अहम एक्टिविटीज, अहम तरीन बातें, अहम तरीन खबरें सामने आई हैं जो आज की वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला की ज़रूर दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बना के जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर होने वाली इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये भी जरूर बता देना है कि आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन ग्रामीण सीन ये हो रहा है कि जी जो नवाज शरीफ है इनके बारे में तो सबको पता है कि ये अपनी सारी सियासत, अपनी सारी पार्टी अपने खानदान के अंदर ही रखना चाहते हैं। देखिए आज तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर अगर कोई वज़ीर आला बना है तो नवाज शरीफ खुद बना है, या उसका भतीजा जो हमजा है वो बना है, या उसका भाई जो है शहबाज शरीफ वो बना है, या फिर मरियम नवाज। पांचवा बंदा आपको नून लीग के अंदर वज़ीर आला नहीं मिलेगा पंजाब का। अगर नून लीग का वज़ीर आज़म की आप देख लीजिए, वज़ीर आज़म हमेशा बनता रहा नवाज शरीफ। और नवाज शरीफ के बाद अब उसका भाई बन गया है शहबाज शरीफ। और पूरी नून लीग के अंदर आपको कोई बंदा वज़ीर आज़म बनता नजर नहीं आएगा। तो अब यही वजह है कि इन्होंने जो अपने घर की पार्टी बना के रखी हुई थी, अब देखिए बड़े बड़े लोग छोड़ के चले गए हैं। अब राणा सनाउल्लाह भी बैकफुट पे चले गए। अब जो इनके और अहम तरीन रहनुमा थे वो भी बैकफुट के ऊपर चले गए। मिफ्ता इस्माइल बैकफुट के ऊपर चले गए। शायद खाकान अब्बासी बैकफुट के ऊपर चले गए हैं। जो चौधरी निसार थे वो चले गए थे। अब आहिस्ता आहिस्ता लोग जो हैं, ख्वाजा साद रफीक जैसा बड़ा लीडर वो साइड पे हो गया। अब आहिस्ता आहिस्ता जो लोग हैं वो इनकी पार्टी से अलग होते जा रहे हैं, क्योंकि इन्होंने इस पार्टी को अपने नवाज शरीफ ने अपने घर की पार्टी बनाया होता है कि मेरे घर की पार्टी है और यहाँ पर कोई भी हमारे अलावा वज़ीर आज़म नहीं लग सकता, वज़ीर आज़म नहीं लग सकता। बड़ा अरसा इन लोगों ने इनकी गुलामी की, लेकिन अब इनको पता चल गया जी हमारी तो वैल्यू ही नहीं थी। हमारी तो देखिए मरियम जैसी कल की लड़की को जब हमारे ऊपर इन्होंने वज़ीर आला लगा
دیا ہے اور ہم اس کے نیچے لگیں گے تو پھر کیا ہماری زندگی رہے گی؟ ہم تو ساری زندگی نواز شریف کے ساتھ رہے تھے, شہباز شریف کے ساتھ رہے تھے, اب ان کی نسلوں کے ساتھ بھی ہم رہے. یعنی کہ یہ چیزیں جو ہیں رانا ثناء اللہ کو بے شک بعد میں سمجھ میں آئی ہیں, یہ بے شک بعد میں انہوں نے ان چیزوں کو ایکسیپٹ کیا, لیکن رانا ثناء اللہ اب بیک فٹ پہ ہو گئے ہیں, وہ پیچھے ہو گئے, انہوں نے اپنی سیلف رسپیکٹ بچا لی ہے, انہوں نے اپنی عزت نفس بچا لی ہے, اور وہ اب کھل کر اس طرح سامنے نہیں آ رہے, بلکہ وہ اب کھل کر اس طرح سامنے آ رہے ہیں کہ وہ نواز شریف کو بھی یہ کہتے نظر آ رہے ہیں, وہ ٹی وی کے اوپر بھی یہ کہتے نظر آ رہے ہیں, جی مذاکرات کر لو پی ٹی آئی کے ساتھ, ڈیل کر لو پی ٹی آئی کے ساتھ, سمجھوتا کر لو, کوئی بات ان کی مان لو, کوئی اپنی بات منگوا لو, کوئی گیم سیٹ کر لو, ورنہ یہ ہمارے بس میں تو نہیں ہے کہ اب جو حکومت بنی ہوئی ہے اور اس حکومت کو چلانا, یہ تو ہمارے بس کی بات ہی نہیں ہے. اب نواز شریف شہباز شریف کو مکمل فارغ کر کے اسحاق ڈار کو میدان میں لے آئے. 2013 سے 2018 تک ان کی ساری حکومت اسحاق ڈار چلاتے رہے تھے, کیونکہ نواز شریف ان دنوں نہ ہی اسمبلی کے اجلاس میں زیادہ آتے تھے, نہ ہی بیمار رہتے تھے, نہ ہی میٹنگز میں جاتے تھے, نہ ہی کوئی اور فیصلہ کرتے تھے, تو اسحاق ڈار سب کچھ کرتا تھا. اور اب نواز شریف کی مرنے سے پہلے یہی خواہش ہے کہ جی میری جو جانشینی ہے وہ مریم نواز تک پہنچ جائے, اور مریم نواز کے لیے اگر کوئی سب سے ایماندار بندہ نواز شریف کو نظر آتا ہے تو وہ اسحاق ڈار ہی آتا ہے, کہ میرے مرنے کے بعد جب مجھے کل کچھ ہو جاتا ہے تو سب سے زیادہ وفا جو ہے وہ اسحاق ڈار ہی کرے گا. اس لیے اب وہ اسحاق ڈار کو مضبوط کر کے سامنے لا رہے ہیں تاکہ اسحاق ڈار مضبوط ہو کے سامنے آئے, اور پھر وہ مریم نواز کے لیے وہ سارا کام کر سکے کہ جو کام شہباز شریف حمزہ کے لیے کرنے کے لیے سر توڑ محنت کر رہے ہیں, سر توڑ کوشش کر رہے ہیں. جانشینی کی یہ لڑائی جو ہے اب یہ دونوں بھائیوں کے درمیان کے اندر. اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اسحاق ڈار کتنا اہم بندہ ہے. ادیبیہ مل پیپر جو کیس تھا اس کے اندر اسحاق ڈار نے سب کچھ بتا دیا تھا, سب کچھ بیان کر دیا تھا کہ کیا معاملات ہوئے, کس طرح ڈیلیں کرتے رہے, کس طرح سمجھوتے کرتے رہے, کس طرح پیسے یہاں سے وہاں لے کے جاتے رہے, کس طرح کاروبار کرتے رہے, کس طرح سے 2 نمبری کرتے رہے, کس طرح سے منی لانڈرنگ کرتے رہے, کس طرح سے فراڈ کرتے رہے, ٹیکس چھپاتے رہے, کس طریقے سے ہم لوگوں نے اپنے کمیشن لیے تھے. وہ یعنی کہ آپ کو یاد ہوگا اسحاق ڈار وعدہ معاف گواہ بھی بن گیا تھا. تو وہ سارے معاملات جو ہیں وہ جب سامنے آئے تو دنیا کو پتا چلا, اوئے ہوئے ہوئے اسحاق ڈار ان کے لیے کیا کچھ کرتا پھر رہا, اسحاق ڈار ان کے لیے کتنا کام کا بندہ ہے, اور کیسے کیسے کام نواز شریف اسحاق ڈار سے لیتا ہوتا ہے. تو اب شہباز شریف فارغ ہے, آپ مکمل طور پہ اس کو فارغ سمجھے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کبھی برداشت نہیں کرے گی کہ جی یہ شہباز شریف کے ہوتے ہوئے اس کو اگر لگا دیا ہے ڈپٹی پرائم منسٹر تو پھر اس کو بھی فارغ کرو, اس کو بھی فارغ کرو. پھر اس طرح نہیں چل سکتا ہے کہ ایک میان کے اندر 2 تلواریں نہیں رہ سکتی ہیں. اور پھر آپ یہ بھی دیکھیے کہ ایک ملاقات کے اندر باقاعدہ طور کے اوپر یہ بات کی گئی تھی, بار بار کی گئی تھی, زرداری کو کہا گیا تھا کہ جی آپ جو وزیر اعظم ہے وہ بلاول کو بنا لیجئے, کچھ بھی نہیں ہوتا, کوئی ٹینشن نہیں ہوتی. لیکن بلاول تو جانتا تھا اور اس کو پتا تھا کہ انہوں نے ٹکا ایک چھوڑا نہیں ہے اکاؤنٹ کے اندر, پاکستان کے جو خزانہ ہے اس کے اندر ان کی ڈیفالٹ کرنے کی جو صورتحال ہے وہ سب کے سامنے ہے. کاروبار پاکستان کے اندر آ نہیں رہا, امن پاکستان کے اندر ہو نہیں رہا. میں پھر جب حکومت میں آؤں گا تو ان لوگوں نے پھر عمران خان کے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کرنے ہیں, پھر ان کے خلاف کارروائیاں ہونی ہے, تو ساری جو بربادی ہے, ساری جو بدنامی ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کھاتے میں آئے گی. تو وہ تو بیک فٹ پہ ہو گیا. وہ اس نے کہا جی مجھے ابھی وزیر اعظم نہیں بننا, ابھی میں بعد میں بن لوں گا. اچھا اس کے بعد نون لیگ اب یہ چاہتی ہے, نون لیگ کی اب یہ خواہش ہے کہ اگر وفاق چلا بھی جاتا ہے تو چلا جائے. ان کے ایڈوائزر بھی ان کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی بات یہ ہے کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں بناؤ, جب تک وہ بیانیاں نہیں بناؤ گے نہ تمہاری سیاست چلے گی, نہ تمہاری حکومت چلے گی, نہ تمہارا فراڈ چلے گا, نہ تمہارا دھوکہ چلے گا, نہ تمہاری 2 نمبری چلے گی, نہ تمہارا جھوٹ چلے گا, نہ تمہارے وعدے چلیں گے, نہ تمہارے دعوے چلیں گے, نہ تمہاری ڈیلیں چلیں گی, نہ تمہارا ملک چلے گا, اور نہ ہی تمہاری پارٹی چلے گی. تو اسٹیبلشمنٹ کے بیانی جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں ہے وہ تمہیں بنانا پڑے گا. اور پھر رانا ثناء اللہ بھی بار بار کہتا ہے کہ جی دیکھیے عمران خان جو ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں بنا کے اتنا مشہور ہے, وہ آج بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ختم کر دے تو وہ نیچے آئے گا. تو اب یہ ممکن نظر نہیں آ رہا, کیونکہ دیکھیے اب اگر اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنایا جائے گا تو جو شہباز شریف ہے وہی اس اسٹیبلشمنٹ کے اینٹی بیانیے کو روکنے کے لیے سب سے پہلے میدان میں آئے گا, کیونکہ وہ سب سے لاڈلا پرو لاڈلا بنا ہوا ہے. وہ کہ جیسے کہا جاتا تھا کہ جی نواز شریف جو ہے اس کی نسبت شہباز شریف کو سمجھانا, اس کو ہاتھ میں لینا زیادہ آسان ہے. یہ کام جو ہے اب یہ آپس میں ان دونوں بھائیوں کا ہوگا, اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ جی حکومت کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. ان کی حکومت بڑی کھڈے لائن لگ جائے گی, ان کی حکومت کے لیے بڑی ٹینشنیں ہو جائیں گی. اور پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کچھ دن بعد یہ بھی خبریں سامنے آ گئی ہیں کہ یہی عہدہ جو اسحاق ڈار کو دیا ہوا ہے, پھر اب لوگ جو یعنی کہ اندر کے ہاتھ ہیں وہ اپنا ہاتھ استعمال کرتے ہوئے یہی جو عہدہ ہے, یہ عہدہ ڈپٹی پرائم منسٹر کا اسحاق ڈار سے لے کر بلاول کو دے دیں گے. بلاول کے لیے یہ فکس ہو چکا ہے کہ جی بلاول اب کچھ دن بعد اس کے اوپر آ جائے گا. اور دوسری طرف پھر یہ دیکھیے کہ پی ٹی آئی نے بھی ان کے ناک میں دم کیا ہوا ہے. ہر جگہ احتجاج, ہر جگہ دھرنے, ہر جگہ سڑکوں پہ نکل رہے ہیں, میڈیا کے اوپر آ کے چیخ رہے ہیں, اسمبلی کے اندر آ کے شور و غل کر رہے ہیں. وہ ان کو سکون کا سانس نہیں لینے دے رہے ہیں, مسلسل ان کے اوپر تنقید کر رہے ہیں, ان کی پالیسیوں کے اوپر
तनकीद कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि इनके एक्सटेंशन वाले जो मामलात हैं, ये अगर बैठेंगे जो एक्सटेंशन हम करवा लेंगे तो कभी भी ऐसा नहीं हो सकेगा और इनको हमने नथ डाल के रखनी है। वो जो अली अमीन गंडापुर है वो खड़ा होकर कह रहे हैं कि जी हमारी बर्दाश्त खत्म हो चुकी है और अब हम मैदान में खुल के आएंगे। तो ये जो सारे मामलात हैं, ये मामलात नून लीग के लिए बड़े मुश्किल हैं और अब जो गेम है वो ज़्यादा ख़राब हो रही है इनके लिए। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो बगा फैक्ट्स को सपोर्ट करने के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।